शालोम प्यारे भाई और बहनों, बच्चों, कैसे हैं आप देख रहे हैं कि मैं आपको एक ऐसी जगह लेकर आया हूँ जहाँ बहुत दूर एक पुल नज़र आ रहा है, फिर एक बहुत पुराना चर्च है और इस चर्च बहुत दूर से नज़र आ रहा है। लेकिन अभी मैं जहाँ पर हूँ वो एक किला है और ये आप देख रहे हैं कि किले का जो की दीवार है वो नज़र आ रही है और फिर किले की दीवार के साथ साथ वो दरवाज़ा जो है, किले का दरवाज़ा। मैं आज ख़ास एक जगह पर लेकर आया हूँ आपको, और वो जगह जो है वो ये है। अभी हम इसके पास चलेंगे। ये एक कुआं है और कुएं के साथ बहुत सारी यादें जुड़ी होती हैं। अगर आप गांव से हैं तो यकीनन आप को याद होगा वो गांव जिनके अंदर कुएं होते थे। हमारे गांव में 2 कुएं थे, एक बड़ा कुआं और एक छोटा कुआं। और छुट्टियों में जब नाना नानी के पास हम जाते थे और 3 महीने के लिए गर्मियों की छुट्टियों में, तो वहाँ पर पानी भरने जब हम जाते थे तो वहाँ पर बहुत सारे जो लोग हैं जिनसे साल भर मुलाकात नहीं होती थी, उनसे मुलाकात होती थी। और वहाँ पर उनसे मिलने के बाद और उनसे मुलाकात होने के बाद यकीनन एक बहुत अच्छा एहसास होता था। और ख़ास तौर पर लोग वहाँ पर जो लड़के लड़कियाँ, नौजवान लड़के लड़कियाँ पानी भरने तो जाते ही थे, लेकिन साथ साथ वो मुलाकात करने के लिए भी जाते थे। तो ये मुलाकात, आज की मुलाकात जो है, आइए आप पहले कुएं आपको दिखाते हैं। ये कुआं है और इस पर मैंने ये लाठी छड़ी रखी हुई है चरवाहे के तौर पर, उसकी जो अलामत है। और ये कलाम मुक़द्दस है और कलाम मुक़द्दस की तिलावत में हम सुनेंगे। आज की आपको जो मुलाकात है वो कलाम मुक़द्दस के साथ कुएं पर होगी। तो आइए इस कैमरे को हम रखते हैं और कलाम मुक़द्दस में से पहले तिलावत सुनते हैं, फिर उसके बाद इस पर बात करते हैं और देखते हैं कि आज खुदाम यीशु मसीह इस तिलावत के ज़रिए हमें क्या पैगाम देना चाहते हैं। हम मुक़द्दस यूहन्ना की अंजील में से लेंगे। मुक़द्दस यूहन्ना की अंजील में से उसका 4था बाब है। और ये आपको याद दिला दूं कि मुक़द्दस यूहन्ना की जो अंजील है उसमें जो यूहन्ना इस्तबागी हैं वो उनका जो बुनियादी किरदार था वो ये बताते थे कि मैं कौन हूँ। जब उनसे पूछा गया और उनसे पूछा गया तुम कौन हो, तो वो बताते हैं। और ख़ास तौर पर एक चीज़ जो वो बताते हैं वो ये कहते हैं कि मैं उसकी जूती के तस्मा खोलने के लायक नहीं। तो ये जो बात थी, ये मैं आपको याद दिला दूं कि यहूदियों में ये रवायत थी कि अगर भाई की वफ़ात हो जाती है, मौत हो जाती है, तो जो भाभी है उसके साथ शादी होती थी भाई की, दूसरे भाई जो ज़िंदा है, और वो अपने भाई के लिए औलाद पैदा करता था। ये उनकी रवायत थी। और जब अगर ये भाई जो अपनी बेवा भाभी से शादी नहीं करना चाहता था, वो फिर जूती उतार कर रख देता था और ये अलामत होती थी कि वो इस फ़र्ज़ से वो उस फ़र्ज़ को नहीं निभा सकता। तो इसलिए मुक़द्दस यूहन्ना इस्तबागी कहते हैं कि मैं वो दुल्हा नहीं हूँ, इस बेवा जो है हो गई है इसराइल कौम, बनी इसराइल जो है, मैं उसका दुल्हा नहीं हूँ, उसका जो दुल्हा है वो खुदाम यीशु मसीह है। तो आज ख़ास तौर पर, क्योंकि उसके बाद इसके फ़ौरन बाद, मुक़द्दस यूहन्ना की शहादत के फ़ौरन बाद खुदाम यीशु मसीह जो है हमें काना गलील में मिलते हैं। वहाँ पर भी शादी है, वहाँ पर उनकी मैं ख़त्म हो जाती है, और जब मैं ख़त्म हो जाती है तो वो वहाँ पर इस शादी में, मैं का मतलब ये है खुशी ख़त्म हो जाती है, तो वो दोबारा उस खुशी को लेकर वहाँ पर आते हैं। और अब हम उस बाब में हैं, उससे थोड़ा सा आगे चलते हैं, जहाँ पर ये औरत जो है वो एक अलामत के तौर पर, बनी इसराइल के अलामत के तौर पर खुदाम यीशु से मुलाकात होती है। तो ये पहले कलाम मुक़द्दस की तिलावत सुनते हैं। हम रोज़ों का जो 3रा अतवार है साल यकम में से, हमने बताया था कि मुक़द्दस यूहन्ना की अंजील उसका 4था बाब है और उसकी 4थी आयत से। और फिर ज़रूर था कि वो सामरिया से होकर जाए, तब वो सामरिया के शहर तक आया जो सुकार कहलाता है,
इस किता के नज़दीक जो याकूब ने अपने बेटे यूसुफ को दिया था, और याकूब का चश्मा वहीं था। चुनाचे यस्सू सफ़र से मांदा होकर यूं ही चश्मे पर बैठ गया। ये 6 घंटे के करीब था। तब सामरिया की एक औरत पानी भरने आई। यीशु ने उससे कहा, मुझे पीने को दे, क्योंकि उसके शागिर्द शहर में रसद खरीदने गए हुए थे। उस सामरी औरत ने उससे कहा, तू यहूदी होकर मुझ सामरी औरत से पीने को क्यों कर मांगता है? क्योंकि यहूदी सामरियों से किसी तरह का बर्ताव नहीं करते। यीशु ने जवाब दिया और उससे कहा, अगर तू खुदा की नेमत जानती और ये भी कि वो कौन है जो तुझसे कहता है कि मुझे पीने को दे, तो तू उससे मांगती और वो तुझे जिंदा पानी देता। उसने उससे कहा, आयाका, तेरे पास डोल तो है नहीं और कुआं गहरा है, फिर तूने वो जिंदा पानी कहाँ से पाया? क्या तू हमारे बाप याकूब से बड़ा है, जिसने हमको ये कुआं दिया, और ख़ुद उसने और उसके बेटों ने और उसके जानवरों ने उसमें से पिया? यीशु ने जवाब में उससे कहा, जो कोई ये पानी पिएगा फिर प्यासा होगा, मगर जो कोई वो पानी पिएगा जो मैं उसे दूंगा, वो कभी प्यासा ना होगा, बल्कि जो पानी मैं उसे दूंगा उसमें पानी का चश्मा बन जाएगा, जो हमेशा की ज़िंदगी के लिए जारी रहेगा। औरत ने उससे कहा, आयाका, वो पानी मुझको दे कि मैं फिर प्यासी ना हूँ और ना भरने को यहाँ आऊँ। उसने उससे कहा, जाकर अपने शोहर को बुला। और यहाँ औरत ने जवाब में कहा, मैं शोहर नहीं रखती हूँ। यीशु ने उससे कहा, तूने दुरुस्त कहा है कि तू शोहर नहीं रखती है, क्योंकि तू 5 शोहर कर चुकी है, और जो अब रखती है वो तेरा शोहर नहीं है। तूने ये सच कहा। औरत ने उससे कहा, आयाका, मुझे मालूम होता है कि तू नबी है। हमारे बाप दादा ने इस पहाड़ पर परस्तिश की, और तुम कहते हो कि वो जगह जहाँ परस्तिश करनी चाहिए यरूशलेम में है। यीशु ने उससे कहा, खातून, मेरी बात का यकीन कर कि वो वक्त आता है कि तुम ना तो इस पहाड़ पर और ना यरूशलेम में बाप की परस्तिश करोगे। तुम उसको नहीं जानते, तुम जिसे नहीं जानते परस्तिश करते हो, हम उसको जिसे जानते हैं परस्तिश करते हैं, क्योंकि निजात यहूदियों में से है। लेकिन वो वक्त आता है, बल्कि अब ही है, कि सच्चे परस्तार रूह और सच्चाई से बाप की परस्तिश करेंगे, क्योंकि बाप अपने परस्तार ऐसे ही चाहता है। खुदा रूह है, और जो उसकी परस्तिश करते हैं उन्हें ज़रूर है कि रूह और सच्चाई से उसकी परस्तिश करें। औरत ने उससे कहा, मैं जानती हूँ कि मसीह यानी अलमसीह आने वाला है। जब वो आएगा तो हमें ये सब बातें बताएगा। यीशु ने उससे कहा, मैं जो तुझसे बोल रहा हूँ मैं वही हूँ। तब इतने में उसके शागिर्द आ गए और मुतज्जब होकर कहने लगे कि मुतज्जब हुए कि वो औरत से बातें कर रहा था, मगर किसी ने ना कहा कि तू क्या चाहता है या उससे क्यों बातें करता है। तब औरत ने अपना घड़ा छोड़ा और शहर में जाकर लोगों से कहा, आओ एक आदमी को देखो जिसने सब काम जो मैंने किए मुझे बता दिए। क्या वो अलमसीह नहीं? इस पर वो शहर से निकले और उसके पास आए। इतने में उसके शागिर्दों ने उससे दरख्वास्त करके कहा, रब्बी कुछ खा ले। लेकिन उसने उनसे कहा, मेरे पास खाने के लिए ऐसी खुराक है जो तुम नहीं जानते। इसलिए शागिर्द आपस में कहने लगे कि क्या कोई उसके लिए खाना लाया है? यीशु ने उनसे कहा, मेरा खाना ये है कि अपने भेजने वाले की मर्ज़ी बजा लाऊं और उसका काम पूरा करूं। क्या तुम नहीं कहते कि 4 महीने के बाद फसल होगी? देखो, मैं तुमसे कहता हूं, अपनी आंखें उठाओ और खेतों को देखो, वो काटने के लिए पक चुके हैं, और काटने वाला मजदूरी पाता है और हमेशा की ज़िंदगी के लिए फल जमा करता है, ताकि वो जो बोता है और जो काटता है दोनों एक साथ खुशी करें।
اور اس پر مثل صادق آتی ہے کہ ایک بوتا ہے اور دوسرا کاٹتا ہے. میں نے تمہیں بھیجا تاکہ جس میں تم نے محنت نہیں کی اسے کاٹو. اوروں نے محنت کی ہے اور تم ان کی محنت میں داخل ہوئے ہو. اور اس شہر کے بہت سے سامری اس عورت کے کہنے سے جس نے گواہی دی تھی، اس نے میرے سب کام بتائے، اس پر ایمان لائے. پس ان سامریوں نے اس سے پاس آ کر اس کی منت کی کہ ہمارے پاس رہ. چنانچہ وہ 2 روز وہاں رہا اور اس کے کلام کے سبب اور بھی بہت سے ایمان لائے. اور اس عورت سے کہا، اب ہم تیرے کہنے سے ایمان نہیں لاتے، کیونکہ ہم نے خود سن لیا ہے اور جانتے ہیں کہ فی الحقیقت دنیا کا نجات دہندہ ہے. انجیل مقدس کے وسیلے سے ہماری تمام خطائیں معاف کی جائیں. تو میں آپ کو بتا رہا تھا کہ مقدس یوحنا جو ہیں وہ کیسے شروع میں ہی بتا دیتے ہیں، اور شروع میں بتاتے ہوئے یہاں پر وہ یہی اس بات کو ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ اس قوم کے لیے، اس دنیا کے لیے، ان لوگوں کے لیے نیا دلہا ہے. کیونکہ پرانے عہد نامے میں خدا جو ہے وہ دلہا اور جو قوم ہے، جو لوگ ہیں، وہ دلہن کہلاتی تھی. یہ بنی اسرائیل کا جو تصور ہے وہ ہوشیع نبی کی جو کتاب ہے اس میں پیش کیا گیا ہے. اور مصنف بتاتے ہیں، دکھاتے ہیں کہ جو ہوشیع کی ناکام محبت ہے، دراصل وہ اسرائیل اور خدا کی درمیان نامکمل جو محبت ہے، ناکام محبت ہے، اس کو دکھایا گیا ہے. اور اس کی بیوی جو ہے، ہوشیع کی بیوی جو ہے وہ بے وفا ہوتی ہے. اور یہ علامتی طور پر دکھایا گیا ہے کہ یہ جو قوم ہے، بنی اسرائیل قوم ہے، وہ بھی بے وفا تھی. اور اسی لیے آج کی تلاوت جو ہے وہ ہمیں دکھاتی ہے کہ کیسے یہ عورت جو علامتی طور پر بنی اسرائیل کو ظاہر کرتی ہے، اور خاص طور پر وہ حصہ جو سامری حصہ ہے اس کو ظاہر کرتی ہے، تو خدا یسوع مسیح ان پر اپنا آپ ان پر ظاہر کرتا ہے کہ وہ دلہا ہے. سوکار جو ہے یہ پرانے عہد نامے میں وہ شہر ہے جس کا ذکر نہیں ملتا، لیکن مقدس جیروم جو ہے، جنہوں نے کلام کو لکھنا شروع کیا تھا، وہ بتاتے ہیں کہ جو شکیم ہے، شکیم کا جو شہر ہے وہ شاید سوکار کے لیے استعمال کیا گیا ہے. کیونکہ تکوین اس کا 33 باب اس کی 18ویں آیت میں بتایا گیا ہے کہ یعقوب، جس کا ذکر کلام مقدس میں ہے کہ اس کا کنواں وہاں پر تھا، اس نے اس جگہ پر زمین لی تھی. اور پھر وہیں پر 24ویں آیت میں جو تکوین 24 باب ہے اس کی 24 باب اور 32ویں آیت میں یوسف کی جو ہڈیاں، یعقوب کا جو بیٹا تھا، یوسف کی ہڈیاں جو ہیں وہ یہاں لا کر دفن کرتے ہیں. تو اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ شاید یہ وہی شہر ہے جس کا ذکر کیا گیا ہے. اور یہ عورت جو ہے وہ تقریباً 1 کلومیٹر 900 میٹر چل کر آتی ہے، جبکہ سوکار میں اس سے زیادہ قریب 2 کنویں وہاں تھے، لیکن وہ وہاں پر آتی ہے کیونکہ خدا جو ہے وہ انسان سے ملاقات کرنا چاہتا ہے. اور یہ عورت بھی وہاں پر جاتی ہے. خدا یسوع مسیح بھی وہاں پر جا سکتے تھے. جو شاگرد ہیں وہ کھانے کے لیے لے کر گئے ہیں شہر میں، تو خدا یسوع مسیح ان کے ساتھ بھی جا سکتے تھے، لیکن وہ یہاں پر ٹھہر گئے اور وہ اس کنویں پر نہیں گئے جہاں جو شہر کے قریب تھا. شاید خدا ہمیں بتانا چاہتا ہے کہ خدا ہمیشہ انسان کی تلاش میں رہتا ہے، اور اس کی تلاش میں خدا یسوع مسیح کو دکھایا گیا ہے کہ وہ تھک کر بیٹھ جاتے ہیں. یعنی وہ اس قوم کو جو بھٹک چکی ہے اس کی تلاش میں آتے ہیں اور تھک کر وہ کنویں کے پاس بیٹھ جاتے ہیں. جو کنواں ہے پرانے عہد نامے میں اس میں بہت ساری خوبصورت ملاقاتیں دکھائی گئی ہیں. جیسے تکوین کی کتاب اس کا 24 باب اس کی 13ویں سے 14ویں آیت میں ابراہیم کا نوکر جو ہے وہ اسحاق کے لیے بیوی کا انتخاب کرنے کے لیے نکلتا ہے گھر سے، اور وہ دیکھتا ہے کہ جو رفقہ ہے
وہ اس کے نوکروں کو اس نوکر کو اونٹوں کو پانی پلاتی ہے، تو یہ کہتے ہیں یہی وہ عورت ہے، یہی وہ لڑکی ہے۔ پھر یعقوب کا بیاہ جو ہے وہ تکوین 29 باب میں ہے، جو یعقوب کی ملاقات راحیل سے ہوتی ہے اور پھر وہ اپنے ماموں لابن کے پاس جاتے ہیں۔ پھر موسیٰ کی ملاقات جو ہے خروج کی کتاب اس کے 2 باب میں ہوتی ہے، اور اس طرح یہ خوبصورت ملاقاتیں جو کنویں پر ہوتی ہیں، اسی طرح اس دلہے کی ملاقات بھی اس کنویں پر ہوتی ہے، اس دلہن کے ساتھ جو کہ بے وفا دلہن ہے۔ اور خدا یسوع مسیح جب اس سے بات کرتا ہے اور کہتا ہے کہ جب اپنے شوہر کو لے کر آؤ، تو وہ کہتی ہے کہ میرا شوہر نہیں۔ خدا یسوع مسیح کہتے ہیں واقعی صحیح بات ہے، 5 شوہر ہو چکے ہیں تمہارے، تو یہ کہاں سے بات آئی 5 شوہر؟ وہ پرانے عہد نامے، جیسے میں بتا رہا تھا کہ یہ ایک تمثیل ہے، اور پرانے عہد نامے میں سے پہلا ملوک جو ہے اس کی 17واں باب جو ہے اس میں بتایا گیا 7ویں آیت میں کہ سامریا جو شہر ہے سامرو، وہاں پر 5 جو ہیں وہ غیر قومیں داخل ہو چکی تھیں، اور ان کے جو معبود تھے وہ بھی وہاں پر لائے گئے تھے، اور لوگ ان کی پرستش کرتے تھے، اور یوں انہوں نے خدا سے بے وفائی کی تھی، اس دلہے سے انہوں نے بے وفائی کی تھی۔ تو خدا یسوع مسیح اس کو بتاتے ہیں کہ مجھے پیاس لگی ہے۔ یہ زبور جو ہے 62 بریکٹ میں جو ہے 63 ہے، اس میں دکھایا گیا ہے کہ کیسے انسان جو ہے تلاش، چاہت اور محبت کی پیاس جو اس کے اندر ہوتی ہے، یہ اس کی علامت۔ تو خدا یسوع مسیح اس کو دکھاتے ہیں کہ خدا کی چاہت، خدا کی پیاس اور خدا کی محبت جو ہے وہ انسان کے لیے کتنی ہے، اور خاص طور پر وہ جو بے وفا ہے اس کے لیے، اور اس کے لیے اتنا سفر کر کے خدا یسوع مسیح تھک کر اس سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں، اور اس کو دوبارہ سے قبول کرنا چاہتے ہیں، دوبارہ سے اس کے اندر وہ محبت جو ہے وہ جگانا چاہتے ہیں، اور دوبارہ سے اس کو وہ زندگی دینا چاہتے ہیں۔ تو یہ آج کی جو ملاقات ہے وہ یہی کہتی ہے ہمیں کہ کیسے خدا جو ہے ان لوگوں کے پاس جو بھٹکے ہوئے ہوتے ہیں ان کے پاس، اور وہ کنواں جو ہے وہ علامت بنتی ہے اس ملاقات کی۔ تو خدا یسوع مسیح ہمیں یہ خوشخبری دیتے ہیں کہ تم اگر بھٹک بھی چکے ہو، اگر تم اپنی جو راستے سے ادھر ادھر نکل گئے ہو، کوئی بات نہیں، میں وہ چرواہا ہوں جو تمہارے پیچھے تمہاری تلاش میں آیا ہوں، اور تمہیں دوبارہ سے اس محبت میں، اس چاہت میں، تمہارے اندر وہی پانی جو ہے جو خشک ہو چکا ہے، جو ختم ہو چکا ہے، اس کو دوبارہ زندہ کروں گا، تاکہ تمہارے اندر یہ پیاس جو ہے دوسری چیزوں کو لے کر اس سے آپ نہ بجھائیں، بلکہ اس پیار اور محبت چاہت سے آپ اس پیاس کو بجھائیں۔ اور یہ پیاس چاہت جو ہے وہ دوسرے انسانوں میں ہمیں نظر آتی ہے، اور اگر ہم خدا سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں تو انسان سے ملاقات کرنا بہت ضروری ہے، اور یہی حقیقی جو ملاقات ہے وہ انسان سے ملاقات ہوتی، اور وہ کیونکہ کنواں جو ہے، پانی جو ہے وہ زندگی کی علامت ہے، تو اس سے ہی زندگی کے چشمے بہتے ہیں جب ہم دوسروں کے ساتھ ملاقات کرتے ہیں۔ تو آج کی یہ ملاقات آپ کے ساتھ خدا کرے اچھی ملاقات ہو، جس میں چاہت اور رشتے جو ہیں وہ زیادہ بہتر ہوں، قائم ہوں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے، میرے ایک دوست بہت چاہنے والے ہیں، انہوں نے کہا آپ کی ویڈیوز بہت بور ہوتی ہیں، تو میں نے اس کو کہا، انہیں کہا بتائیں آپ کیسے میں کیا کروں۔ تو آج میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجئے، نہ اچھی لگے تو شیئر ضرور کیجئے، کیونکہ ہو سکتا ہے کسی اور کے ساتھ ملاقات جو ہے وہ انسان کے ذریعے سے خدا کی ملاقات بن جائے۔ شالوم پیارے بھائی اور بہنوں، بچوں، ملتے ہیں اگلی دفعہ آپ کو کسی اور جگہ پر، کسی اور جگہ پر، اور یہی ملاقات کرنے کے لیے اور خدا کی باتیں کرنے کے لیے، یعنی انسان کی باتیں کرنے کے لیے۔ شالوم ایک دفعہ پھر۔